तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन आदाब, मैं तमाम दुनिया के देखने वालों को हमारे रोज़ाना के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खैर मकदम करता हूँ। अभी हम गलतियों के ख़त का मुताला कर रहे हैं और हम उसके तीसरे बाब पर पहुँच चुके हैं। खुदा ने चाहा तो आज हम 10 ता 16 आयात का मुताला करेंगे, लिहाजा अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और आज के मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाइए। अगर आपका कोई सवाल हो तो वक्फे के दौरान स्क्रीन पर दिखाई दिए पते पर अरसाल कीजिए। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मैं 10 ता 16 आयात पढ़ने के बाद आपसे सवाल पूछूंगा, क्योंकि जितने शरीयत के अमाल पर तकिया करते हैं वो सब लानत के मातहत हैं। चुनाचा लिखा है कि जो कोई उन सब बातों के करने पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी हैं वो लानती है। और ये बात जाहिर है कि शरीयत के वसीले से कोई शख्स खुदा के नज़दीक रास्तबाज नहीं ठहरता, क्योंकि लिखा है कि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। और शरीयत को ईमान से कुछ वास्ता नहीं, बल्कि लिखा है कि जिसने उन पर अमल किया वो उनके सबब से जीता रहेगा। मसीह जो हमारे लिए लानती बना, उसने हमें मोल लेकर शरीयत की लानत से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है, ताकि मसीह यीशु में अब्राहम की बरकत गैर कौमों तक भी पहुंचे और हम ईमान के वसीले से उस रूह को हासिल करें जिसका वादा हुआ है। ऐ भाइयों, मैं इंसान के तौर पर कहता हूं कि अगरचे आदमी ही का अहद हो, जब उसकी तस्दीक हो गई तो कोई उसको बातिल नहीं करता और ना उस पर कुछ बढ़ता है। बस अब्राहम और उसकी नस्ल से वादे किए गए हैं। वो ये नहीं कहता कि नस्लों से, जैसा बहुतों के वास्ते कहा जाता है, बल्कि तेरी नस्ल को, और वो मसीह है। भाई यूसुफ, जैसा कि हमने 10वीं आयत में पढ़ा कि जितने शरीयत के अमाल पर तकिया करते हैं वो सब लानत के मातहत हैं। चुनाचा लिखा है कि जो कोई उन सब बातों के करने पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी हैं वो लानती है। ये जानी मानी बात थी। अगर इंसान शरीयत को तोड़ता तो वो लानत के मातहत हो जाता, लेकिन यहाँ उसने ये नहीं कहा कि जो इंसान शरीयत को तोड़ता है, बल्कि जो कोई उन सब बातों के करने पर कायम नहीं रहता। शरीयत की बातों पर कायम रहना और कायम ना रहने से इंसान लानत के मातहत हो जाता है। आप क्या कहेंगे? उसने ना सिर्फ कायम रहने की बात की, बल्कि कहा जितने शरीयत के अमाल पर तकिया करते हैं वो सब लानत के मातहत हैं, यानी कि खुद को शरीयत के मातहत करना, खुद को लानत के मातहत करना है, आज नहीं तो कल। और मैं कहूँगा इसका मतलब ये भी है कि शायद एक दिन आप शरीयत में कामयाबी पालें, लेकिन आप हफ्ते के 7 दिन ऐसे नहीं रह सकते और साल के 52 हफ्ते ऐसे नहीं हो सकता। और तकाजा ये है कि जो कोई उन सब बातों पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी हैं, और अगर आप 20 बरस तक उस पर कायम रहें और बस एक बार उसे तोड़ें तो क्या वो सिफारिश करेगा? और इसी तरह अगर कोई ये कहे कि मैं 20 साल तक ट्रैफिक सिग्नल की पाबंदी कर रहा हूं लेकिन आज सिग्नल तोड़ा है, और अगर ऐसा होता है तो क्या हुकूमत उसे 20 साल तक ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने पर इनाम देगी? नहीं, ये उसका फर्ज है, उसे ऐसा करना है। या फिर अगर कोई किसी का कत्ल कर ये कहे कि मैंने पहली बार कत्ल किया है, तो क्या आप जाने देंगे कि वो कहते हैं कि कोई बात नहीं? क्योंकि अगर आप एक कानून को तोड़ते हैं तो आप सब में मुजरिम ठहर जाते हैं। और जरा गौर कीजिए, इस्तिस्ना उसके 27वें बाब में लिखा है, जहां पर बरकत का पहाड़ है और लानत का पहाड़ है। कोहे गर्जीम बरकतों का पहाड़ था और कोहे अयाल लानतों का पहाड़ था। बरकतें कायम रहने वालों के लिए हैं
اور लानते उनके लिए जो कायम नहीं रहते। अस्तिस्ना की किताब में तलाश करना बेफायदा है। अस्तिस्ना की सारी किताब और साथ ही साथ सारी बाइबल के अंदर कोहे गर्जीम की बरकत को ढूंढना बेफायदा है। आप उन्हें ढूंढ नहीं सकते। और इसका तस्करा कलाम मुकद्दस में क्यों नहीं? गोया खुदा कहता है कि मैं उनका तस्करा क्यों करूं जब कोई कायम रहने की बरकतों को हासिल नहीं करेगा। उन सब बातों पर कायम रहने की बरकतें हैं और कायम ना रहने की 12 लानतें हैं। गोया वो कहना चाहता है कि हर कबीले के लिए एक लानत है, सब नाकाम हुए। सब नाकाम हुए। और आखिरी लानत ये थी कि जो सब उन बातों के करने पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी हैं, वो लानती है। यहाँ तक के अहद कदीम के ईमानदार भी शरीयत के अमाल पर कायम ना रहे। जी। अमाल के वसीले कोई भी रासपास नहीं ठहर सकता। खुदावन ने पुराने अहदनामे के ईमानदारों के साथ किस बुनियाद पर ताल्लुकात रखे? उनकी दुआओं का जवाब दिया, उनके साथ मामलात किए, जैसे कि एलिया, अलीशा, यसाया और बाकी सब। मैं कहना चाहूंगा पुराने और नए अहदनामे के अंदर निजात के असूलों में यही 3 अंसर वाज़े तौर पर मौजूद हैं: फजल, खून, ईमान। पुराने अहदनामे में क्या वो फजल के वसीले बचाए गए? बाइबल में सबसे पहला शख्स जो फजल के वसीले बचाया गया वो नूह है। उसके बारे में ये बात लिखी है, पैदाइश के 6 बाब में लिखा है, मगर नूह खुदा की नजर में मकबूल हुआ। और ईमान, बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। पुराने अहदनामे के ईमानदारों में क्या ईमान मौजूद था? ये इब्रानियों 11 में लिखा है, ईमान से हाबिल, ईमान से हनूक, ईमान से नूह और ईमान से अब्राहम। ईमान से और तीसरी चीज खून सच्चा है। वो नहीं जानते थे कि मसीह का खून बहाया जाएगा, लेकिन उनके पास, मैं कहूंगा कि क्रेडिट कार्ड के जैसी एक चीज थी। जैसे आप एक छोटे से कार्ड से एक कार या फिर घर खरीद सकते हैं, पर कैसे? क्योंकि आपके पास उसे खरीदने के लिए पैसे हैं। और मैं जानता था कि मसीह आएगा और उन तमाम ईमानदारों की खातिर अपनी जान देगा। सो उसने कुर्बानी गुजराने का हुक्म दिया और उन्होंने इसी कुर्बानी के खून में पनाह ली, ना कि कुर्बानी में, क्योंकि ऐसा होना नामुमकिन है। मसीह की कुर्बानी में, बल्कि मसीह की कुर्बानी में, क्योंकि ये कुर्बानियां कागज के रुपयों के जैसी थीं जो सोने की वक़्त रखती हैं। कागज के रुपए ये जानवरों की कुर्बानियों को जाहिर करती हैं जो कि मसीह के खून की वक़्त रखती हैं, और ये बिनाए आलम से पेशतर था। लिहाजा बगैर फजल और ईमान और खून के निजात नहीं है। और खुदा मसीह की मुस्तकबिल की कुर्बानी पर नजर किया करता था। सही। और अहद कदीम के ईमानदारों के साथ मामलात और दुआओं के जवाबात इसी बुनियाद बिल्कुल। पर दिया करता था। बिल्कुल ठीक है, हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। मुंदरजा झैल बात का तस्करा बाइबल मुकद्दस में मिलता है। जो कोई उन सब बातों के करने पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी है, वो लानती है। सो क्या आप शरीयत पर कायम रहते हैं? क्या आप दिन और रात उसके पाबंद हैं? दिन के 24 घंटे और हफ्ते के 7 दिन और साल के 52 हफ्ते, क्या आप उन सब बातों पर कायम रहते हैं जो शरीयत में कहने और करने के हवाले से लिखी हैं? चलिए मान लेते हैं कि आपने मुल्क के तमाम कवानीन के मुतल्लिक 20 साल तक पढ़ा है, लेकिन अगर आप एक बार कानून तोड़ते हैं तो वो 20 बरस आपको कानून तोड़ने की सजा से बचा नहीं सकते। खुशामदीद। चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। हमने बाइबल के पुराने अहदनामे में देखा कि सब गुमराह हैं, सब के सब निकम्मे बन गए और दाऊद और ईमान के दूसरे सूरमा बहुत बड़े गुनाहों में गिर गए। लेकिन जब हम दानिएल को देखते हैं तो जानते हैं कि वो बहुत ही प्यारा इंसान था और उसकी मौत तक उसके किसी गुनाह का तस्करा नहीं मिलता। सो अमाल के मुताबिक उसका मुकाम क्या था? सही। क्या अहद कदीम के मुकद्दसीन में से चंद के गुनाहों का तस्करा ना होना उनकी अंदरूनी बदकारी या मौरूसी गुनाह का इनकार करना है? पहली बात यह कि हम गुनाह में पैदा हुए, जैसा कि दाऊद कहता है कि देख मैंने बदी में सूरत पकड़ी और मैं गुनाह की हालत में माँ के पेट में पड़ा। ऐसा कोई नहीं जिसने गुनाह नहीं किया। गलतियों के 3 बाब की 22वीं आयत में लिखा है, मगर कलाम मुकद्दस ने सबको गुनाह के मतहत कर दिया, लिहाजा सब ने गुनाह किया। और दानियल के गुनाह का तस्करा ना होने का मतलब ये नहीं कि उसने गुनाह नहीं किया। और फिर
کلام یوسف کے بھی گناہ کا تذکرہ نہیں کرتا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے گناہ نہیں کیا۔ کلام میں 90 برس کا بھی تذکرہ نہیں ہے جو کہ دانیل کی زندگی کے ہیں، پر کلام میں ہماری تعلیم کی خاطر چند واقعات کا واضح اور تفصیلی ذکر پایا جاتا ہے۔ کبھی کبھار خدا ہمیں کچھ نبیوں کی غلطیوں کے وسیلے سکھاتا ہے تاکہ ہم خیال رکھیں، اور کبھی کبھار وہ ہمیں سورماؤں کی فتح کے وسیلے سکھاتا ہے تاکہ ہم ان سے کچھ سیکھیں۔ خدا دانیل کی زندگی کے مثبت پہلوؤں پر روشنی ڈالنا چاہتا ہے تاکہ ہم اس سے کچھ سیکھیں، یہی سچ ہے۔ صحیح۔ بھائی یوسف 11ویں آیت ہے، اور یہ بات ظاہر ہے کہ شریعت کے وسیلے سے کوئی شخص خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہرتا، کیونکہ لکھا ہے کہ راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ میں غلطیوں کے خط کی اس مرکزی آیت پر بات کرنا چاہوں گا۔ راست باز ایمان سے کیسے جیتا رہے گا؟ یہاں اس نے یہ بھی کہا کہ شریعت کے وسیلے سے کوئی خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہرتا۔ وہ ایک آیت کا ذکر کرتا ہے، انسان کیسے راست باز ٹھہرتا ہے؟ کیا وہ ایمان سے ٹھہرتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ راست باز ایمان سے جیتا ایمان سے رہے گا، اور اس کا تذکرہ حبقوق کے 2 باب کی 4 آیت میں واضح طور پر آتا ہے، اور یہ پرانے عہد نامے کی واحد آیت ہے جس میں لفظ ایمان کا تذکرہ بطور اسم کیا گیا ہے۔ لیکن اس کے باوجود یہ بہت اہم ہے، اور نئے عہد نامے میں اس کا تذکرہ 3 بار کیا گیا ہے، رومیو 1:7 میں، گلتیوں 2:10 میں، 10 اور 11، اور اس کے بعد عبرانیوں 10:38 میں۔ اس بات کا یہاں پر تذکرہ میں کہوں گا کہ 3 بار کیا گیا، اور کہا جاتا ہے کہ یہ آیت 3 الفاظ پر مشتمل ہے، اور یہ آیت تینوں ایک ایک خط ایک ایک لفظ کی اہمیت کو بیان کرتا ہے۔ رومیو کا خط راست بازی کے نام ہے جو راست بازی لفظ پر زور دیتا ہے، اور گلتیوں کے نام خط لفظ اہمیت کو بیان کرتا ہے، اور پھر عبرانیوں کا خط یہ واضح کرتا ہے کہ راست باز اپنی تمام عمر شروع سے لے کر آخر تک ایمان سے جیتا ہے۔ یہ اس لفظ کا حقیقی ترجمہ ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ شریعت کے وسیلے سے کوئی خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہرتا۔ بات ظاہر اور واضح ہے۔ تو پھر انسان راست باز ایمان کیسے سے۔ ٹھہرتا ہے؟ پرانے عہد نامے میں آپ کو کہاں ملتا ہے کہ کوئی شریعت کے وسیلے راست باز ٹھہرا؟ نہیں، وہ پھر کیسے راست باز ٹھہرا؟ ایمان سے۔ اور یقیناً اس نے ابراہام کے کردار کا ذکر کیا جو شریعت سے بالکل، پہلے کا ہے۔ بالکل، راست بازی کا تعلق شریعت سے یا ختنے سے خطا نہیں۔ سے صحیح۔ 12ویں آیت میں لکھا ہے، شریعت کو ایمان سے کچھ واسطہ نہیں، بلکہ لکھا ہے کہ جس نے ان پر عمل کیا وہ ان کے سبب سے جیتا رہے گا۔ اس سے کیا مراد ہے؟ شریعت اور ایمان کے درمیان کیا تعلق ہے؟ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور کیا آپ شریعت پر عمل کرنے سے راست باز ٹھہرتے ہیں؟ میرا ایمان ہے کہ تو زنا نہ کرنا، تو میرے آگے غیر معبودوں کو نہ ماننا، لیکن میں زنا کرتا اور قاتل ہوں۔ کیا ایمان لانا مجھے راست باز ٹھہراتا ہے؟ نہیں۔ جس نے ان پر عمل کیا وہ اس کے سبب سے جیتا رہے گا۔ خدا نے آپ کو شریعت اس پر ایمان لانے کو نہیں بخشی، بلکہ اس کے مطابق عمل کرنے کے لیے۔ اور یہ بات ظاہر ہے کہ شریعت کے وسیلے سے کوئی شخص خدا کے نزدیک راست باز نہیں ٹھہرا، کیونکہ لکھا ہے راست باز ایمان سے جیتا رہے گا، لیکن شریعت کو ایمان سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ لہٰذا شریعت کا اصول یہ نہیں ہے کہ سن کر ایمان لانا، بلکہ خدا نے آپ کو احکام عمل دیے کرو۔ ہیں کہ کرو۔ اگر نہیں کرو گے تو شریعت کی لعنت تم پر گرے گی۔ لیکن ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم یقین کریں کیونکہ مسیح کر چکا ہے۔ اس نے کام پورا صحیح۔ کیا ہے۔ آپ کا ایمان لانا آپ کو راست باز ٹھہراتا ہے، نہ کہ اس لیے کہ آپ نے کچھ کیا، بلکہ اس لیے کہ مسیح نے کہا تمام ہوا، اس نے کام پورا کیا۔ بھائی یوسف، اس کے بعد 13ویں آیت آتی ہے، مسیح جو ہمارے لیے لعنتی بنا، اس نے ہمیں مول لے کر شریعت کی لعنت سے چھڑایا، کیونکہ لکھا ہے کہ جو کوئی لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی ہے۔ کتنی خوبصورت بات کہ مسیح نے ہمیں مول لے سچ کر ہے۔ شریعت کی لعنت سے چھڑایا۔ اس آیت کے متعلق ہمیں صحیح۔ بتائیے۔ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ اس کا تعلق 10ویں آیت سے ہے، کیونکہ جتنے شریعت کے اعمال پر تکیہ کرتے ہیں وہ سب لعنت کے ماتحت ہیں، چونکہ لکھا ہے کہ وہ وجہ بیان کرتا ہے، جو کوئی ان سب باتوں کے کرنے پر قائم نہیں رہتا جو شریعت کی کتاب میں لکھی ہیں، وہ لعنتی یہ ہے۔ آئین کا معاملہ ہے، شریعت کے خدا کی ماتحت شریعت کرنا، میں۔ خود کو شریعت کے ماتحت کرنا، مطلب یہ کہ خود کو لعنت کے ماتحت کرنا۔ پرانے عہد نامے میں تمام ایماندار، پطرس اور پولوس سب شریعت کے ماتحت تھے۔ پھر کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ کوئی انہیں آزاد کرنے آ گیا اور شریعت کی لعنت سے آزاد کروایا۔ ہم شریعت کے ماتحت نہ تھے، لیکن جو شریعت کے ماتحت تھے وہ کس کے ماتحت تھے؟ لعنت کے۔
وہ लानत के हकदार थे? जी हाँ, और मसीह उन्हें शरीयत की उसी लानत से आजाद करवाने के लिए आया जिसकी खातिर वो खुद लानती बना। और वो खुद इस आयत का तस्करा करता है जो इसकी तस्दीक भी करती है। और ये आयत इस्तिस्ना की किताब के 21वें बाब में मिलती है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है। सो जब मसीह जो सारे जलाल का मालिक है सलीब पर लटकाया गया तो वो लानत को उठाए हुए था, और मैं कहूंगा कि वो उन सब की लानत को उठाए हुए था जो शरीयत के मातहत थे। यूनानी में लफ्ज छुड़ाने का मतलब है कि कोई गुलामों की मंडी में दाखिल हुआ, कि किसी गुलाम का रहन छुड़ाए, वो उसकी कीमत अदा करता है और फिर वो उसे उस मंडी से निकाल लाता जो गुलामों की मंडी होती। सो ये अगर तसव्वुर करें कि हमें शरीयत की गुलामी में रखा गया, गोया वो लोग जो लानत के मातहत थे क्योंकि वो शरीयत की बातों और उसके अमाल पर कायम न रहे, लिहाजा मसीह ने हम सब का हाथ थामा ताकि हमें इस मंडी से निकाल ले जाए। उसने वो लानत उठाई जो सही। हम में से हर एक के ऊपर सही, थी। सही। लिहाजा यहाँ ये माना गया कि वो जो निजात पा चुके हैं उन्हें शरीयत की छतरी तले रहने की जरूरत नहीं, बल्कि वो निकल जाएं। क्या पौलुस रसूल यहाँ यही बात कर रहा है जबकि उसने गलतियों से कहा कि क्या तुम शरीयत की छतरी तले वापस आना चाहते हो? और जो फिर से शरीयत की ऐसी छतरी तले लौटा, लानत उस पर होगी जो कोई उन सब बातों के करने पर कायम नहीं रहता जो शरीयत की किताब में लिखी हैं, वो लानती है। वो इसी बात को चौथे बाब में भी जारी रखता है, जैसा कि आपने कहा तीसरा और फिर चौथा बाब तकरीबन एक सा ही बाब है, और जो बात आप कर रहे हैं वो इसी बात को चौथे बाब में भी जारी रखता है। और फिर वो 5वें आयत में कहता है, खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ाए। लेकिन फिर तीसरे बाब में उसने कहा, उसने हमें शरीयत की लानत से आजाद किया, लेकिन उसने हमें शरीयत की लानत से आजाद करके उसी शरीयत का पाबंद नहीं किया, हमें निकल जाना चाहिए। बल्कि उसने हमें शरीयत और शरीयत की लानत से आजादी दी है। और यहाँ वो उन यहूदियों की बात कर रहा है जो दरअसल शरीयत के पाबंद थे। सो क्या ये बात मंतकी और माकूल है? पौलुस ने इस बाब की शुरुआत कुछ इस तरह से की कि ऐ दाना गलतियों, किसने तुम पर अफसोस कर लिया कि अगर तुम शरीयत के मातहत नहीं थे और शरीयत की पाबंदी करने वालों को उससे लानत के सिवा और कुछ नहीं मिला, और मसीह सारे जलाल का मालिक उन्हें उस शरीयत से आज़ादी दिलाने आया और उन्हें शरीयत से आज़ाद किया, तो फिर तुम खुद को शरीयत के पाबंद करते हो। ये कैसी बेवकूफ़ी है। और यकीनन पौलुस इसी सबब से गजबनाक हुआ, टूट गया और दुखी हुआ और अपने टूटे हुए दिल के साथ बोल रहा था क्योंकि वो गलतियों से मोहब्बत करता था। इस जुमले में हमारे लिए क्या पैगाम है कि वो हमारी खातिर लानती बना? मसीह हमारी खातिर लानती क्यों बना? मैं क्या कहूँ, क्या कह सकता हूँ? इसे बयान करने के लिए अल्फाज नहीं है। आपको पता है कि आज तक यहूदी ये कहते हैं कि मसीह लानती है। वो ये कहते हैं कि मसीह खुदा की तरफ से लानती है, और यकीनन वो ये मानते हैं क्योंकि वो सलीब पर लटकाया गया। और मैं कहूँगा कि इस पर एक आयत है इस्तिस्ना 21 में, जिसे फांसी मिलती है वो मलाउन है। उसकी लाश लटकी ना रहे तो उसी दिन उसे दफना देना। और मैं कहूँगा कि गैर ईमानदार यहूदी मसीह को लानती मानते हैं। एक दिन आएगा, बल्कि खुदा का शुक्र है कि वो दिन आ चुका है कि वो जानेंगे कि वो लानती बना और उसने हमारी लानत को उठा लिया, और उस पर कोई लानत ना थी क्योंकि उसने शरीयत को पूरा किया और खुद को खुश किया। ऐसे शख्स पर लानत कैसे हो सकती है? बल्कि लानत उन पर थी और मुझ पर थी। लेकिन वो जो सारे जलाल का मालिक है उसने हमें शरीयत की लानत से आजाद किया और हमारे लिए लानती बना, क्योंकि लिखा है कि जो कोई लकड़ी पर लटकाया गया वो लानती है। और यहाँ पर मैं कहूँगा कि आपने गौर किया होगा कि यहूदियों के अंदर अजीब सी एक जिद थी कि मसीह को ना सिर्फ सजा सुनाई जाए बल्कि उसे सलीबी मौत की सजा सुनाई जाए। क्यों? ताकि उसके पैरोकार इसके बाद उस शख्स को छोड़ दें जो दर हकीकत लानती मौत मरा। बल्कि आप जानते हैं कि सलीब मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बाद, और ये सच्चाई हम जानते हैं कि वो हमारी खातिर मरा, तो सलीब हमारे लिए फख्र का बाइस बन गई और मैं उस पर फख्र करता हूँ अपने खुदावंद यीशु मसीह की सलीब के ऊपर। जी, उसने इस लानत को उठाया, पर ये लानत मेरी थी और उसने मेरी खातिर लानत को उठाया। क्या इसके बाद मैं उसकी तहकीर या उसे कमतर जान सकता हूँ? कभी कभी लोग मुझसे पूछते हैं कि आप सलीब पर इतना भरोसा क्यों करते हैं, आप सलीब पर फख्र क्यों करते हैं, और आप किस लिए सलीब को बाइस फख्र जानते हैं? वो नहीं जानते। मसीह ने उस सलीब पर मरकर हमें लानत से रिहा किया है
اور ہمیں موت سے چھٹکارا دیا ہے. اس نے ہمیں زندگی عطا کی ہے. ہم اس سے کیسے محبت نہ رکھیں جو ہماری خاطر مصلوب ہوا اور مر گیا. صحیح. ہم یہاں پر ایک وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. خوشامدید. آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال. 14ویں آیت میں لکھا ہے تاکہ مسیح یسو میں ابراہیم کی برکت غیر قوموں تک بھی پہنچے. میں اس آیت کا مطلب جاننا چاہوں گا. ابراہیم کی برکت غیر قوموں تک پہنچنے کا کیا مطلب ہے؟ ابراہم کی برکت غیر قوموں تک بھی پہنچے. ابراہم کی برکت راست بازی ہے. سو ابراہم کے پاس برکت تھی. ہاں، لیکن کیا ہمیں شریعت کے عمال کرنے ہوں گے؟ نہیں، وہ شریعت سے قبل راست ٹھہرا. کیا ختنہ ضروری ہے؟ وہ ختنہ اس سے سے بھی قبل. پہلے راست ٹھہرا. سو میں بطور غیر قوم مصر میں پیدا ہوا جس کا روایات اور شریعت سے کوئی تعلق نہیں. کیا میں راست ٹھہر سکتا ہوں اور ابراہم کی برکت مجھ تک پہنچے گی؟ تو جواب ہے ہاں، تاکہ مسیح یسو کے وسیلے ابراہم کی برکت غیر قوموں تک بھی پہنچے، تاکہ ہم وعدے کیے گئے روح کو حاصل کریں، نہ کہ صرف راست بازی کو بلکہ وعدے کے روح کو بھی حاصل کریں. سو ایک ہی پیکج میں دو برکات ہیں. سو ابراہیم کی برکتوں سے مراد ابراہیم سے آنے والی برکتیں نہیں ہیں، نہیں. بلکہ اس نے تب حاصل کی جب خدا نے اس سے وعدہ کیا. صحیح. ختنے سے قبل بالکل اور صحیح. شریعت سے صحیح. قبل. ٹھیک ہے. پھر لکھا ہے ہم جو کچھ حاصل کرتے ہیں تاکہ ایمان کے وسیلے سے اس روح کو حاصل کرے جس کا وعدہ ہوا ہے. وہ روح کون سا ہے جس جی. کا وعدہ ہوا ہے؟ کسی شخص کے ایمان لانے کے بعد اس کے اندر روح القدس کا بسنا. زبردست. اس پر ایمان لائے، پاک مود روح کی مہر لگی. ہم نے ایمان سے وعدے کے روح کو حاصل کر لیا ہے. سو روح القدس ہم میں بستا صحیح. ہے. 15ویں آیت ہے بھائیوں، میں انسان کے طور پر کہتا ہوں کہ اگرچہ آدمی ہی کا عہد ہو، جب اس کی تصدیق ہو گئی تو کوئی اس کو باطل نہیں کرتا اور نہ اس پر کچھ بڑھتا ہے. پس ابراہیم اور اس کی نسل سے وعدے کیے گئے. وہ یہ نہیں کہتا کہ نسلوں سے جیسا بہتوں کے واسطے کہا جاتا، بلکہ جیسا ایک کے واسطے کہ تیری نسل کو، اور وہ مسیح ہے. یہاں وہ ایک سچائی کا حوالہ دیتا ہے کہ کوئی ان دونوں فریقین کے درمیان عہد کو باطل نہیں کر سکتا یا اس میں کچھ بڑھا نہیں سکتا. اس نے اس عہد کا تذکرہ کیا جو ابراہیم اور خدا کے درمیان تھا، تیری نسل کو، اور وہ مسیح ہے. اس عہد کا بتائیے. اس عہد کا تذکرہ پیدائش کے 22ویں باب میں ہوا ہے، لیکن یہاں وہ ایک اچھے نظریے پر زور دیتا ہے جس پر میں پیارے ناظرین کے لیے روشنی ڈالنا چاہوں گا. جب اس نے کہا جیسا بہتوں کے واسطے کہا جاتا ہے بلکہ جیسا ایک کے واسطے، کیا فرق ہے؟ دراصل فرق وہ ہے جسے ہم زبانی زبانی کہتے الہام. ہیں. جی، زبانی الہام سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ کلام واحد میں کیا گیا یا جمع میں. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کلام ماضی میں کیا گیا یا پھر حال میں؟ مثلاً جب اس نے کہا میں ابراہیم کا خدا، اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں ابراہیم کا جب خدا، وہ زندہ اسحاق کا تھے. خدا اور یعقوب کا خدا تھا، کیونکہ وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ حالانکہ وہ مر گئے ہیں لیکن وہ اب بھی مجھ میں زندہ ہیں. مثلاً جب اس نے ناموں کی ترتیب کچھ یوں بتائی، راستی کا بادشاہ ہے اور پھر سالم یعنی صلح کا بادشاہ. عبرانیوں 7 میں وہ یوں بھی کہہ سکتا تھا کہ صلح کا بادشاہ اور راست بازی کا بادشاہ، کیونکہ راست بازی بنیاد ہے اور صلح اس کا نتیجہ ہے. پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرائے تو خدا کے ساتھ صلح رکھیں. اسی لیے یہ زبانی الہام ہے. زبانی الہام سے کیا مراد ہے؟ کچھ لوگوں کی یہ غلط سوچ ہوتی ہے کہ خدا کا کلام آسمان پر پتھر کی لو پر حروف سے لکھا ہوا ہے، حروف کے ساتھ، اور کچھ یوں کہتے ہیں کہ وہ یونانی اور عبرانی میں لکھا گیا تھا. زبانی الہام جیسی کوئی چیز نہیں ہے. نہیں، زبانی الہام ہے اور اس کا مطلب ہے کیا الفاظ واحد ہے یا جمع ہے؟ کیا وہ فعل ماضی میں ہے یا فعل حال میں ہے؟ ترتیب کیا ہے؟ اور وغیرہ وغیرہ. سو زبانی الہام کا یہی مطلب ہوتا ہے. لہٰذا الہام صرف تصور تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ یہ بات نہیں. یہ ہے کہ خدا نے اس تصور کو الہام بنایا اور مصنفین کو اس تصور کو لکھنے جی کی بالکل. آزادی بخشی. یہاں دیکھیں، وہ یہ نہیں کہتا کہ اس نے لفظ نسل کا استعمال نہیں کیا، بلکہ وہ نسلوں کی بات کرتا ہے. مطلب کہ ابراہیم کی نسل کی برکتیں نہیں. بہت مرتبہ یہودی ایک لعنت اور مصیبت بنے، لیکن برکت کون ہے؟ تیری نسل سے. لفظ واحد ہے اور یہ کون ہے؟ وہ وہی ہے جس کے متعلق پیدائش 3:15 میں کہا گیا کہ وہ تیرے سر کو کچلے گا. وہ اس عورت کی نسل سے ہے جو سام کے سر کو کچلے گا، اور ابراہیم کی نسل اور داؤد کی نسل، اور نسل کے واحد ہونے سے مراد خداوند یسوع مسیح ہے.
نئے عہد نامے کی پہلی آیت یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہم کا نسب نامہ۔ اور یہ ابن ابراہم کون ہے؟ اسماعیل نہیں، اسحاق نہیں، وہ جسے یہاں اس کی نسل کہا گیا وہ دراصل کون ہے؟ وہ مسیح ہے، اور اسی بات کو مسیح نے غلطیوں کے 3:16 میں واضح کیا کہ تیری نسل جو کہ مسیح ہے، گویا وہ کہنا چاہتا ہے کہ اسے دائیں یا بایاں تلاش نہ کرے، میرا یقین ہے آپ ڈھونڈتے رہ جائیں گے، آپ کو برکت نہیں ملے گی۔ خدا کے لوگوں میں سے کسی کے بھی اندر سوائے ایک کے، اور وہ خدا کی مخلوق نہیں، بلکہ وہ خالق ہے جو ہماری خاطر انسان بننے پر راضی ہوا، بلکہ ہمارے لیے مرا تاکہ ابراہم کی برکت غیر قوموں تک بھی پہنچائے، اور ہم اس کی نسل کے وسیلے تمام برکتیں حاصل کریں جو ہماری اور ہیں۔ وہ نسل جو مسیح ہے جی، وہی مسیح۔ برکتوں کا منبع ہے۔ بالکل۔ بھائی یوسف، آپ کا بہت شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ اب جانتے ہیں کہ مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ وہ نہ صرف انسانی روپ میں آیا بلکہ ہمارے گناہوں کو اٹھا لینے کو لانتی بن گیا۔ میری خواہش ہے کہ اس سے حقیقی محبت رکھوں اور ایسی زندگی گزاروں جس سے وہ خوش ہو۔ صحیح۔ مجھے اس بات نہیں چھوا جب اس نے کہا جس عہد کی پہلے سے تصدیق کی تھی اس کو شریعت آ کر باطل نہیں کر سکتی، کہ شریعت نے اس عہد کو باطل نہیں کیا جو خدا نے ابراہم سے کیا تھا، جو راست بازی کے ساتھ تھا۔ بہترین بات ہے کہ پرانی چیزوں کو باطل کرنے کی ضرورت نہیں۔ صحیح۔ میں کہوں گا کہ خدا جانتا تھا کہ انسان ناکام ہوگا اور وہ شریعت کی کتاب میں لکھی ساری باتوں کو ساتھ لے کر چل نہیں پائے گا، بلکہ جہاں انسان کی حد ختم ہوتی ہے وہاں سے خدا شروعات کرتا ہے، اور آخری حل صرف صلیب ہی ہے۔ صحیح، شکریہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ خدا کو برکت بھائی دے۔ یوسف، آپ کا بھی شکریہ، پھر ملاقات آمین۔ ہوگی۔ ناظرین، وہ یہ نہیں کہتا کہ نسلوں سے جیسا بہتوں کے واسطے کہا جاتا ہے، بلکہ جیسا ایک کے واسطے، اور وہ مسیح ہے۔ مسیح برکتوں کا منبع ہے، جس کے وسیلے سے خداوند نے ابراہم کو بھی برکت بخشی۔ یہ سچ ہے کہ مسیح ابراہم کی نسل سے آیا، لیکن وہ ابراہم کا بھی خدا ہے۔ مسیح نے جو سارے جلال کا مالک ہے کہا پیشتر اس سے کہ ابراہم پیدا ہوا، میں ہوں، سو وہی برکتوں کا منبع ہے۔ خدا مسیح میں ہے اور بے شمار برکتیں رکھتا ہے، اور جو انسان خدا کی برکتوں کو پانا چاہتا ہے وہ مسیح کے بغیر نہیں پا سکتا۔ جب خدا برکت دیتا ہے تو مسیح کے وسیلے دیتا ہے، اور جب راست باز ٹھہراتا ہے تو مسیح کے وسیلے ٹھہراتا ہے، جب معاف کرتا ہے تو مسیح کے وسیلے کرتا ہے۔ اور اگر خداوند آپ سے خوش ہونا چاہتا ہے اور یہ کہنا چاہتا ہے کہ خدا تجھ سے خوش ہے، تو خدا ہم سے مسیح کے وسیلے خوش ہوتا ہے۔ اس لیے مسیح کے بغیر کوئی برکت نہیں ہے۔ چاہے آپ کے متعلق سب لوگ یہ کہیں کہ خدا آپ سے خوش ہے، خدا آپ سے مسیح میں خوش ہوتا ہے۔ مسیح کو قبول کریں تاکہ مقبول ٹھہریں۔ مسیح کو قبول کریں تو آپ برکتیں پائیں گے۔ مسیح کو قبول کریں تو آپ خدا کی حیات ابدی پائیں گے۔ مسیح کو قبول کریں، آپ خدا کے فرزندوں میں شامل ہوں گے۔ مسیح کو قبول کریں تو آپ ابدی معافی اور الہی راست بازی کو پائیں گے۔ آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔